बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये एक अंकल ही हमारे फिक्स्ड पेशावर ऑफिस अभी आए थे कि बारिश की वजह से मेरे कमरे का छत गिर गया है। तो इसकी एक चाचा जी है जिसका ये कमरा बारिश की वजह से गिर गया था, इसका छत ख़राब हुआ था। तो हमने एक छोटा सा अपील चलाया फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, एक भाई की तरफ से। ये छत के लिए सामान कुछ आ गए, कुछ मज़ीद ज़रूरत है। अस्सलाम वालेकुम। ये बारिश की वजह से ये छत ख़राब हुआ था चाचा जी का, और ये बन गया। अभी हम शुक्रिया अदा करते हैं अपने डोनर्स का। संग है चाचा, खुशहाल है? अल्लाह खुद इज्जत करो, खुदाम खुशहाल लरा, खुदाम कामयाब का पाक परवरदिगार सर ډیر خو का زکه چې زه غریب سړی زما وس نه کېده دومره خواريانه دونه مشقتونه لکه جاسونه تاسو ما سره وکړه، تاسو نه ډیر زیات خوشاله یم. بس دا چھت تیار شو، نن باران هم دا او باران نه پکې بچ شو. او که خیر بالکل صحیح ده. بس ټول دعاګانې کوو. اوکې ده. اسلام الله عزت من ک الله پاک د لړۍ عمر او ډیر زندګي. اسلام علیکم.